हाँ जी, जिनको बेसिकली हमने देख लिया, जो कि शुरू में हुए गज़वतुल बदर से, और इंशाल्लाह अगली क्लास में गज़वतुल बदर से स्टार्ट करेंगे। अभी हम जाने लगे हैं सूरतुल बकरा की तरफ, और सूरतुल बकरा को हम देखेंगे कि जो नाजिल हुई उसका बेसिकली टॉपिक क्या था और उसमें क्या डिस्कशन हुई। एक सेकेंड, मैं मोबाइल में खोल लूँ और अपने पास कुरान मजीद ले लूँ। जी, अभी हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह सूरतुल बकरा। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज खोल लीजिए अपने पास तर्जुमा, अगर आप लोग खोल लें तो ज्यादा बेहतर होगा। पहला पेज देख लीजिए, सूरतुल फातिहा को पहले देखिए। सिंस हम स्टार्ट कर रहे हैं तो मैंने सोचा आपको सूरतुल फातिहा का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ, बता देती हूँ। सूरतुल फातिहा में बेसिकली क्या हम पढ़ते हैं, इंट्रोडक्शन टू द ऑथर ऑफ द बुक। अल्लाह ताला का तारुफ हमें सूरतुल फातिहा में मिल जाता है। जैसे कोई भी किताब, हम दुनियावी किताब खोलते हैं, उसमें हम देखते हैं कि शुरू में ऑथर के बारे में लिखा हुआ होता है, उसके बाद बुक का इंट्रोडक्शन दिया जाता है कि किताब क्या चीज है। ठीक है, ये जो हम नॉवल पढ़ने लगे हैं या उसके अंदर बेसिकली होगा क्या, वो शुरू में प्रीफेस में बता दिया जाता है। सही, तो यही हमें यहाँ पे सीक्वेंस थोड़ा सा मिलेगा, मिलता जुलता। ये मैं इसलिए बता रही हूँ ताकि हमें कुरान मजीद को पढ़ने में और फिर समझने में आसानी हो। तो इंट्रोडक्शन अल्लाह ताला के बारे में, अल्लाह का तारुफ हमें सूरतुल फातिहा में मिल जाता है। इसको हम मैंने ऑलरेडी आपको ये पढ़ा चुकी हूँ वैसे रमजान में। उसके बाद सूरतुल बकरा शुरू होती है। पहली दो आयतों में हमें, पहली आयत में तो हरूफ मुक़त्तआत हैं, उसके बाद दूसरी आयत में हमें मिलता है कि ये किताब असल में क्या है। अल्लाह ताला ने शुरू में ही किताब का इंट्रोडक्शन दे दिया। कुछ कुछ आयत की मैं बीच में तिलावत करूंगी, डेफिनेटली पूरी सूरत हम तिलावत नहीं कर सकेंगे क्योंकि हमने पूरी को कवर करना है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, ये किताब है, इसमें कोई शक नहीं है, ये हिदायत है मुत्तकीन के लिए। हमें इंट्रोडक्शन में दो बातें पता चली। नंबर वन, ये हिदायत है। ये किताब क्या है, ये बेसिकली हिदायत है। किसके लिए है, ये मुत्तकीन के लिए है। मुत्तकीन के लिए है, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि इससे फायदा सिर्फ मुत्तकीन उठा सकेंगे। वरना आगे जाके आयत नंबर 183 में पढ़ेंगे कि जो कुरान है वो दैट इज हुदल लिन्नास, हिदायत है सारे लोगों के लिए। लेकिन हिदायत सारे ले नहीं सकेंगे, लेने के लिए शर्त है, और वो शर्त है तकवा। जो इंसान गुनाहों से बच बच के चलता है, बेसिकली वो हिदायत ले सकेगा इस कुरान मजीद से। और अगर हम गुनाह भी कर रहे हैं और हम कुरान मजीद भी पढ़ रहे हैं और सोच रहे हैं कि मुझे हिदायत मिल जाएगी, तो ये हम गलत सोच रहे हैं। फर्स्ट इंट्रोडक्शन ऑफ द बुक एंड सेकंड पॉइंट हमें क्या मिल रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। शक किस चीज में नहीं है, दो बातों में। एक, इसकी सोर्स में, ये कुरान मजीद किसकी तरफ से है, अल्लाह की तरफ से है। किसको दिया गया है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। बीच में कौन था, हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए से नाजिल हुआ। पूरी चेन बनती है, पूरा तसलसल है जिसके जरिए से ये हम मुसलमानों तक पहुंचा। इसकी सोर्स पे कोई शक नहीं है। नंबर टू, इसके कंटेंट पे कोई शक नहीं है। इसके अंदर जो लिखा हुआ है वो सारा का सारा हक है, सच है। सेकेंडली, वो बामकसद है, बातिल नहीं है। तो सार अंदर जितना भी कंटेंट है वो सब सच्चा है। दूसरा, वो बातिल नहीं है, बामकसद है, उसका कोई मकसद है। तो ये इन सारी चीजों में शक करने की इजाजत नहीं है। यहाँ पर किताब का हमें बता दिया गया इंट्रोडक्शन। इसके बाद हम देखेंगे आयत नंबर 3 ऑनवर्ड्स टू 20। अल्लाह ताला पूरी की पूरी इन आयतों को बेसिकली 3 ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं। 3 to 5 जो आयतें हैं, इसमें अल्लाह ताला बताते हैं कि मुत्तकीन बेसिकली कौन है। वो लोग जो कि ईमान ला रहे हैं, ईमान बिल गैब। ठीक है, अब ये यहाँ पर बेसिकली ऑलमोस्ट 5 to 6 खसूसियात बताई गई हैं। सारी हम नहीं पढ़ेंगे, मैं आपको ये बता दूंगी ये ग्रुप्स की डिवीजन हुई है ऑन द बेसिस ऑफ ईमान, कि मुत्तकीन वो है जो ईमान रखते हैं। दूसरा ग्रुप जो डिस्कस होगा दैट इज आयत नंबर 6 to 7, उसमें बात हो रही है कुफार की, उनमें ईमान नहीं होता, एब्सेंट होता है। नंबर 3 उन लोगों की बात होगी जो कि बेसिकली आयत नंबर 8 to 20, मुनाफिकीन, जो कि जिनके ईमान बेसिकली शक में होता है। सही है, वो झूठ बोलते हैं अपने ईमान के बारे में, वो लोग, उनकी बात होगी। इन तीनों ग्रुप्स के बारे में हम पढ़ते हैं डेफिनेशन जो कि खुद ऐड की जाती है कुरान मजीद में, हमें मिलेंगी इन तीनों ग्रोहों की खसूसियात, इनमें कौन कौन सी खसलतें मौजूद होती हैं। फिर अल्लाह ताला बताते हैं मुत्तकीन का अजर दुनिया में भी आखिरत में, फिर कुफार का जो सजा है दुनिया में आखिरत में, और फिर मुनाफिकीन की सजा दुनिया में और आखिरत में बीच में ही आ जाती है। सबसे ज्यादा आयत 3 to 20 में मुनाफिकीन के बारे में है। इवन अल्लाह ताला ने एग्जाम्पल भी दी है मुनाफिकीन के लिए। 2 एग्जाम्पल्स अल्लाह ताला ने दिए, एक आसमान की बारिश की है, जोरदार बारिश की, और एक है एक आदमी जो आग जलाता है। ठीक है, वो आप लोग डिटेल में पढ़ सकते हैं अमसालुल कुरान में। तो
इवन दो मिसालें दी गई मुनाफिकीन के बारे में समझाने के लिए कि ये कॉन्सेप्ट आप समझ जाएं। क्यों? क्योंकि हमें पता है मक्की दौर में तो मुनाफिक थी ही नहीं। मदनी दौर में पहले 2 सालों में मुसलमानों ने एक नई कौम देखी कि भाई अच्छा ये मुनाफिक भी कोई होते हैं। ये वो लोग होते हैं जो बेसिकली कहते हैं कि जी अच्छा हम काफिर ना रहें तो ज्यादा अच्छा है, वरना हमारा नुकसान हो जाएगा। हमारा फायदा इसमें कि हम झूठे झूठे मुसलमान हो जाते हैं। इनसे तो अल्लाह ताला कहते हैं कि मक्का के काफिर ज्यादा अच्छा थे, सच तो बोल रहे थे ना कि जी हम काफिर हैं, और मुखालफत कर रहे थे। इसीलिए सबसे जहन्नुम की सबसे ज्यादा गहराइयों में मुनाफिक होंगे, बेसिकली कुफर है उनमें, लेकिन झूठ क्या बोल रहे हैं कि हम ईमान वाले हैं। तो इनको इलेबोरेट करने के लिए इवन अल्लाह ताला ने 20 आयतों में इनकी एग्जाम्पल भी दी। इसके बाद हम देखते हैं आयत नंबर 21 टू 29, और इसमें आप देखिएगा आयत नंबर 21 निकाल लीजिए। पहली दफा यहाँ पर हम कुरान मजीद में पढ़ रहे हैं या अय्युहन नासु, ए लोगों, अल्लाह ताला लोगों को खिताब कर रहे हैं, मतलब लोगों को पहली दफा जो कमांड दी जा रही है कुरान मजीद में, हुक्म दिया जा रहा है, वो क्या है? उबुदू रब्बकुम, अपने रब की इबादत करो। क्यों इबादत करो अपने रब की? अल्लाह ताला को इबादत के लिए वैसे कोई रीजन बताने की जरूरत नहीं है, और हमें भी इबादत करने के लिए कोई रीजन पता होने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी हमें बताया जा रहा है हमारे ईमान की तकवीयत के लिए, और यानी हमें कुछ पता चल जाए। जो बिल्कुल ही बेइल्म लोग हैं ना, जाहिल लोग हैं, इल्म नहीं है बेसिकली, उनको पता चल जाए। वो क्या है? वो है अल्लाजी खलककुम, अल्लाह ने पैदा किया है तुम्हें। और फिर अगली आयत देखिए, जाल लकुमुल अर्द फिराशा, जमीन को तुम्हारे लिए फर्श बनाया, आसमान को तुम्हारे लिए छत बनाया, आसमान से तुम्हारे लिए पानी उतारा, तुम्हारे लिए समरा, तुम्हारे लिए रिस्क उगाया। इतने ज्यादा रीजन अल्लाह ताला बता रहे हैं आयत नंबर 21 टू 29 में। और 21 आयत में ही अल्लाह ताला बता रहे हैं कि ये तुमने भी अल्लाह की इबादत करनी है, और वल्लजीना मिन क़ब्लिकुम, वो अल्लाह जिसने तुमसे पहलों को भी बनाया, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा वाले बन जाओ। हम देखेंगे कि ये पूरी की पूरी सूरत ईमान पे बात करेगी और तकवा पे। तकवा बेसिकली क्या है? जो ये कह देता है कि मैं ईमान ले आया, बेसिकली वो फिर तकवा इख्तियार करता है। कुरान मजीद में सबसे ज्यादा हुक्म जिस चीज का दिया गया है ना, वो बेसिकली तकवा इख्तियार करने का है, नमाज पढ़ने का नहीं है। नमाज तो उसका रद्द अमल है जो आ ही जाएगा, उससे पहले भाई तकवा तो इख्तियार करो। तकवा मतलब गुनाहों से बच बच के जिंदगी गुजारो, और जब हम गुनाहों से बचेंगे तो डेफिनेटली नेकियां हमारी ज्यादा हो ही जाएंगी। और आगे देखिए 25 में अल्लाह ताला मोटिवेट कर रहे हैं, ईमान लाओ, अमल नेक करो। अब ये सारा कुछ क्या है? ये जर्नल एड्रेस है, ठीक है, जर्नल एड्रेस टू ऑल द पीपल। पहले 3 ग्रुप्स में डिवीजन थी ईमान की बेसिस पे, उसके बाद सारे लोगों से खिताब किया जा रहा है, तौहीद उन्हें सिखाई जा रही है कि एक अल्लाह की इबादत करो। और यहाँ पर मिसाल भी दी गई है मक्की की कि अल्लाह ताला कोई मिसाल देने से अल्लाह ताला रुकते नहीं है, बल्कि मिसाल इसलिए दी जाती है ताकि लोग ज्यादा से ज्यादा बात को समझ जाएं। 29 आयत में ये टॉपिक होगा, और उसके बाद 30th आयत ऑनवर्ड्स हम पढ़ेंगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम की स्टोरी। अब यहाँ पर अल्लाह ताला स्पेसिफिकली एग्जाम्पल दे रहे हैं पहले इंसान की जिसको अल्लाह ताला ने बनाया, अल्लाह ने तख्लीक किया, और वो है हजरत आदम अलैहिस्सलाम। उनकी स्टोरी अल्लाह ताला बता रहे हैं। सबसे पहले अल्लाह ताला की बात हुई फरिश्तों से, और अल्लाह ताला ने उन्हें बता दिया कि मैं इंसान को जमीन पे क्या बना के भेज रहा हूँ? खलीफा। वो खलीफा होगा। खलीफा होने से ही हमें पता चल जाता है कि बहुत बड़ी जिम्मेदारी इंसान के कंधों पर आने वाली है। और फरिश्ते बेसिकली कहते क्या है, जब उनको हक पता चलता है, अल्लाह ताला ने जवाब देते तो सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना, या अल्लाह हमें कुछ नहीं पता और सिर्फ तुझे पता है। मतलब उनका एटीट्यूड हमें यहाँ से लर्न कर रहे हैं कि कितना ज्यादा झुकाव, कितनी ज्यादा आजिजी थी, इन कॉन्ट्रास्ट टू व्हाट शैतान डिड। शैतान ने क्या किया? इसी बात पर उसने बेसिकली तकब्बुर किया, अल्लाह की बात नहीं मानी। ठीक है, तो पहला जो गुनाह पूरे कुरान मजीद में मेंशन किया गया है वो यहाँ पर किया गया है, वो दैट इज इस्तकबरा वस्तकबरा वकान मिनल काफिरीन, आयत नंबर 34 में, कि उसने इनकार किया। और किस बेसिस पे उसने इनकार किया था? तकब्बुर की बेसिस पे गुनाह किया था। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जो किस्सा था उसमें अल्लाह ताला बताते हैं उनको इल्म दिया, इल्म दोनों दिए, दुनियावी इल्म दिया, जहां पर अल्लाह ताला कहते हैं अम्बिहुम बिअस्माइहुम, ए आदम इनको सुनाओ सारे के सारे नाम। तो ये सारा दुनियावी इल्म था। फिर आयत नंबर 38 में जब अल्लाह ताला कहते हैं फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिया हुदाया, हिदायत आ जाए उसको भी फॉलो करना है। यानी दोनों तरह के इल्म अल्लाह ताला ने दिए। दोनों इल्म हमें सीखना, फॉलो करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और इल्म की फजीलत की बुनियाद पर इंसान को फजीलत दे दी गई। और अब जब गलती हुई तो गलती होने के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फौरन आजिजी दिखाई, बिल्कुल फरिश्तों की तरह, और अल्लाह ताला से माफी मांग ली। लेकिन इब्लीस जो है उसने माफी नहीं मांगी। ये इसका आगे का किस्सा तो सूरह अल-आराफ में आता है।
बेसिकली यहाँ पर 39 में यहाँ पर ये बात खत्म हो जाती है और हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जब माफी मांग ली, अल्लाह ताला कहते हैं कि मैंने उनको माफ कर दिया, फताब अलैहि, तो अल्लाह ताला उन पर मेहरबान हो गया। फिर भी अल्लाह ताला ने उन्हें जन्नत से जमीन पर भेज दिया। ठीक है, रद्द अमल एक वाक्य का हो सकता है, लेकिन अल्लाह ताला ने अलबत्ता उन्हें माफ कर दिया था। अब हम सोचें कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम से गलती हुई थी और वो फिर जन्नत से दुनिया में आ गए, और हमसे जब गलतियां होती हैं तो हमने फिर कहाँ जाना है? हम तो फिर इससे नीचे, दुनिया से तो नीचे, फिर बस जहन्नुम की खाइयां है और कुछ नहीं है। तो हमारे पास ये ऑप्शन नहीं है, हमें तौबा करनी चाहिए, तकवा इख्तियार करना चाहिए, जो बार बार इस सूरत के अंदर हम पढ़ेंगे। इसके बाद आयत नंबर 40 to 48, अब अल्लाह ताला बात कर रहे हैं डायरेक्ट उन यहूदियों से जो कि वहां पर मौजूद थे। ऑलरेडी हम पढ़ चुके मदीना में कौन कौन लोग मौजूद थे, मुसलमान थे और मुनाफिकीन थे और यहूदी थे। मुशरिकीन खत्म हो जाएंगे बदर के बाद, शुरू में थोड़े से थे, इसीलिए सिर्फ 2 आयतें हैं शुरू में काफिरों से रिलेटेड, ज्यादा बात इस सूरत में काफिरों से रिलेटेड है ही नहीं, और इन मुनाफिकीन की बात है, फिर यहूदियों की बहुत ज्यादा बात है। तो इनसे अब अल्लाह ताला बात कर रहे हैं। आयत नंबर 40 में देखिए अल्लाह ताला, ये जो आयत नंबर 40 है ना, ये 3 टाइम्स रिपीट होती है, इसके बाद ये 47 में रिपीट होगी और इसके बाद ये आगे जाके भी रिपीट होगी। इसमें अल्लाह ताला बताते हैं कि भाई मैंने तुम्हें फजीलत दी थी और मैंने तुम्हें नेमत दी थी, या बनी इसराइल उस्कुरु नेमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी, और उस वादे को पूरा करो जो तुमने मेरे साथ किया था, ऊफी बिअहदिकुम व इय्याया फरहबून, और डरो मुझसे। और अगली ही आयत में 41 में अल्लाह ताला कह रहे हैं व इय्याया फत्तकून, और तकवा इख्तियार करो मेरा, यानी तुम तकवा से, तुम गुनाह पे गुनाह किए जा रहे हो, तुम्हें कोई अकल ही नहीं है, समझ नहीं है, आप सल्लम को तुम मान नहीं रहे। और मजीद तो अल्लाह ताला इन्हें मजीद अहकामात जहां पर दे रहे हैं, जर्नल अहकामात, जैसे पहले जर्नल इंसानों को दिए गए थे, यहाँ पे जर्नली यहूदियों को अहकामात दिए जा रहे हैं। वला तलबिसुल हक्का बिल बातिल, हक और बातिल को मिक्स ना करो, मतलब तुम्हारी किताबों में लिखा है कि इस्लाम सच्चा, आप सल्लम सच्चे नबी हैं, तो मान क्यों नहीं रहे? हक और बातिल को मिक्स कर रहे हो तुम। व अकीमुस सलात व आतु ज़कात, नमाज पढ़ो, ज़कात दो, जैसा कि तुम्हारी किताबों में भी लिखा हुआ था। वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात, नमाज और सबर के जरिए से अल्लाह की मदद मांगो। ठीक है, व इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशिईन, और ये बहुत मुश्किल है मगर उनके लिए जो कि खशियत इख्तियार करते हैं। ये सिर्फ मैंने इसलिए पढ़ी आयत क्योंकि अल खाशिईन जो है ना, उसकी डेफिनेशन अगली आयत में बताई गई है। खशियत इख्तियार करने वाले ये कौन लोग होते हैं? अल्लज़ीना यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम, वो लोग जो रखते हैं यकीन इस बात पर कि अल्लाह, वो अपने रब से मुलाकात करके रहेंगे। व अन्नहुम इलैहि राजिऊन, व अन्नहुम इलैहि राजिऊन, और बेशक वो उसकी तरफ लौटने वाले हैं। मतलब खशियत इलाही इख्तियार करने वाले खाशिऊन कौन लोग हैं? जिनको क़यामत पर पक्का यकीन है। ये डेफिनेशन है बेसिकली, हर चीज की डेफिनेशन में बीच बीच में बताती होती हैं, इसको आप लोगों ने याद रखना। आगे फिर वही आयत रिपीट हो रही है। एडिशन क्या है? व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, बनी इसराइल को अल्लाह ताला कह रहे हैं भाई तुम्हें फजीलत भी दी थी, तुम वो उम्मत हो जिसे कि चूज कर लिया गया था, मॉडल उम्मा बनाया गया था, मॉडल नेशन बनाया गया था कि तुम आगे सबको अल्लाह का पैगाम पहुंचाओगे। ठीक है, और तुम में इतने ज्यादा नबी भेजे, लेकिन तुमने क्या किया? तुमने तकवा इख्तियार नहीं किया, तुमने इतने ज्यादा गुनाह किए। अब 49 to 123 अल्लाह ताला इन्हें इनकी हिस्ट्री याद दिलाते हैं, इनकी तारीख में से कितने अल्लाह ने इन पर एहसानात किए, कौन कौन सी इन्होंने गलतियां की, कितनों पर इन्होंने माफी मांगी, कितनों पर इन्हें सजा भी दी गई, और दोबारा एंड में अल्लाह ताला बता देंगे कि भाई तुम्हें तो मैंने फजीलत दी थी और तुमने ये काम किए, और बीच में इनकी पनिशमेंट भी आएगी, सजा भी आएगी। अब दोबारा कुरान मजीद पे वापस आइए, देखिए पहला जो इन्हें अल्लाह ताला वाकया बताते हैं ना आयत नंबर 49 में, कि फिरौन से तुम्हें बचाया, ठीक है, इतना बड़ा तुम पे एहसान किया। दूसरा वाकया आयत नंबर 51 में कि तुमने बछड़े को माबूद बना लिया, ये भी तुमने इतना बड़ा गुनाह किया। ऊपर तुम्हें फिरौन से बचाया तो तुम शुक्रगुजार नहीं हुए, इतना बड़ा एहसान। दूसरा तुमने इजल को, बिछड़े को माबूद बनाया, और अल्लाह ने उसके बाद तुम्हें माफ भी कर दिया, फिर भी तुमने बदले। और उसके बाद तीसरा देखें 57 में, अल्लाह ने तुम पर साया किया, तुम सेहरा में जा रहे थे और तुम पर मन और सलवा उतारा, उस पर भी तुमने एतराजात किए कि तुम्हें जमीन में से बकलिहा व किस्साइहा व फूमिहा व अदसिहा व बसलिहा, तुम्हें ये सारी चीजें चाहिए, उस पर भी तुमने एतराज किया, इतना बड़ा एहसान। उसके बाद आयत नंबर 58 में देखिए अल्लाह ताला कहने कि मैंने तुम्हें फतह दी, ये एहसान किया तुम पे, तुम्हें हुक्म क्या दिया था? वदखुलुल बाबा सुज्जदा, भाई दरवाजे से सजदा करते हुए दाखिल होना। वकूलू हित्ता, हित्ता मतलब था इनको माफी का हुक्म दिया गया था, माफी मांगते हुए जाना। क्यों? फतह जब मिलती है ना इंसान को तो उसमें तकब्बुर आ जाता है, तो अल्लाह ताला चाहते थे, ये तो ऑलरेडी बिगड़ी हुई काम थी ना, तकब्बुर ना इनमें मजीद आ जाए, भाई झुक के जाना, झुक कर जाना और माफी मांगते हुए जाना।
لیکن انہوں نے کیا کیا, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ کام نہیں کیا, یہ دوبارہ فاسق ہو گئے. ٹھیک ہے, حضرت آدم کی سٹوری یاد رکھیے گا. حضرت آدم نے جب اپنی غلطی کو ریئلائز کیا فوراً معافی مانگی. ابلیس نے غلطی کی, معافی نہیں مانگی. انہیں اللہ تعالیٰ نے کہا وقولوا حطہ, معافی مانگتے ہوئے جانا, انہوں نے بھی یہ کام نہیں کیا بلکہ اس کا مذاق اڑایا تھا انہوں نے. اس کے بعد دیکھیے اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 60 فانفجرت منہ اثنتا عشرۃ عینا, اللہ تعالیٰ نے انہوں نے حضرت موسیٰ سے ریکویسٹ کی تھی کہ ان کے لیے پانی کے چشمے نکل آئیں. صحرا میں یہ جا رہے تھے بیچارے, تو حضرت موسیٰ نے دعا کی تو وہاں سے 12 چشمے نکلے. حضرت موسیٰ نے ایسا مارا تھا. اتنا بڑا احسان اللہ نے کیا, اور اللہ نے انہیں کہا ولا تعثوا فی الارض مفسدین, زمین میں فساد مت بس اب کرنا. ٹھیک ہے, اتنا اب تم کر لینا. لیکن پھر بھی یہ فساد پہ فساد کرتے ہی گئے. اب آیت نمبر 61 میں دیکھیں, ان کے اتنے زیادہ گناہ, اب ان کے گناہ بڑھتے جا رہے ہیں. اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں سزا کیا دی, وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ, اللہ نے ان کے اوپر ذلت مار دی, وَالْمَسْكَنَةُ, محتاجی دے دی اللہ نے انہیں, وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ, اور اللہ کے غضب کے ساتھ لوٹے. اللہ نے انتہائی غضب کیا ان کے اوپر. ٹھیک ہے, اب یہ ان کی سزا بیچ بیچ میں بتائی جا رہی ہے. آگے دیکھیے اب مزید یہ واقعہ ہوا آیت نمبر ایک سیکنڈ, سبت کا واقعہ ہوا بیسکلی. یہاں پر آیت نمبر 64 اور 65 میں ہفتے کے دن کا جو واقعہ تھا وہ ہوا. تو اس کے بدلے میں ہوا کیا, بیسکلی اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو بندر بنا دیا. یہ 65 نمبر آیت ہے, اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو بندر بنا دیا. اب ان کی غلطیاں مسلسل دیکھیے. اس کے بعد آیت نمبر اس سے آگے ہی نمبر 67, اس میں پھر وہ گائے والا پورا کا پورا واقعہ آتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انہیں بولا کہ گائے کو ذبح کرو. اس میں انہوں نے اتنے بہانے بنائے, اتنے سوال پوچھے, صرف اس وجہ سے کہ جی ہمیں کرنا نہ پڑے. اور یہیں پہ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا بھی ہمیں ملتی ہے, اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین. اور یہ دعا جو ہے اس کی زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گی. اس کو دعا میں نے صرف اس وجہ سے بتائی کہ آپ لوگ دعاؤں کو جو بیچ بیچ میں آتی ہیں اس کو ضرور یاد کیجیے. تو گائے کا جب ذبح کرنے کا حکم ملا, اس میں ان کا ایٹیٹیوڈ کیا تھا, اس میں اتنے زیادہ نخرے, اتنے زیادہ سوالات کیوں کیے جاتے ہیں, حکم سے بچنے کے لیے کہ ہمیں یہ کرنا نہ پڑے. ٹھیک ہے, تو اتنا زیادہ کچھ کرتے رہے. اس کے بعد آیت نمبر 74 میں دوبارہ اللہ تعالیٰ ان کی سزا بتا رہے ہیں, دوسری سزا. ثم قست قلوبکم من بعد ذلک, اس سب کے بعد اللہ نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا. فہی کالحجارہ, تو یہ پتھروں کی طرح ہو گئے. پتھر کی طرح دل سخت ہو جانے سے ہوتا کیا ہے, اب ہدایت اس میں انٹر نہیں ہو سکتی. چاہے یہ ہدایت کی باتیں سنتے رہیں, ہدایت اب اس میں انٹر نہیں ہوگی. یہ ایسے ہی ہے جیسے آیت نمبر 6 اور 7 میں کفار کا جہاں ذکر ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم, ان کے کانوں اور آنکھوں پر اللہ نے مہر لگا دی. وعلی ابصارہم غشاوہ, ان کے دلوں پر مہر لگائی تھی, کانوں پر مہر, اور جو آنکھیں ہیں ان پہ پردہ ڈال دیا. کیوں, کیونکہ وہ بھی ہدایت کی طرف, ان کا بھی ایٹیٹیوڈ سیم تھا. اب ان کی ہدایت جو ہے ان کے دلوں میں انٹر نہیں ہو سکتی. اسی طرح ہدایت ان کے دلوں میں انٹر نہیں ہو سکتی, یہ ان کے لیے سزا ہے. اس کے بعد دیکھیے ابھی ہم پہنچے ہیں آیت نمبر 75. اس میں اللہ تعالیٰ مزید ان کا گناہ بتا رہے ہیں, اور یہ کرنٹ یہود کا بھی گناہ بتایا جا رہا ہے. کرنٹ یہود کا ہی گناہ بتایا جا رہا ہے جو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے موجود تھے. کیا کیا انہوں نے, ثم یحرفونہ, جو کلام تھا اللہ تعالیٰ کا ان کے پاس تورات, اس میں انہوں نے تحریف کر دی, تبدیلی کر دی. یہ ان کا بہت بڑا گناہ تھا. اس کے بعد آگے دیکھیے آیت نمبر 84, آیت نمبر 81 اینڈ 82 اینڈ 83 میں اب اللہ تعالیٰ مزید بتا رہے ہیں میثاق کے بارے میں. ٹھیک ہے, میثاق بنی اسرائیل سے جو معاہدہ لیا گیا تھا, یہ وہ بنی اسرائیل تھے جو کہ بیسکلی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھے. ان سے اللہ تعالیٰ اب نئے والے جو یہود موجود ہیں, جو موجودہ یہود ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ یاد کرا رہے ہیں کہ تم سے یہ معاہدہ میں نے لیا تھا. ٹھیک ہے, اس معاہدے کی شرطیں ہم دیکھیں گے, دیٹ از آیت نمبر 83. ٹھیک ہے, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي اسرائیل, کیا شرطیں تھیں, لا تعبدون الا اللہ, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, والدین کے ساتھ احسان کرو گے. نمبر 3, اب باقی رشتہ دار سارے. ٹھیک ہے, وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ, ان سب کے ساتھ بھی احسان کرو گے. نمبر 4, وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, لوگوں سے اچھے طریقے سے بات کرو گے. نمبر 5, وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ, نماز قائم کرو گے. نمبر 6, وَآتُوا الزَّكَاةَ, اور زکات دو گے. ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ إِلَّا قَلِيلًا مِنْكُمْ وَأَنْتُمْ مُعْرِضُونَ, پھر
بھی یہ اس سے پھر گئے مگر بہت تھوڑے، ان میں سے بہت تھوڑے تھے جو بیسکلی اطاعت کرنے والے تھے، زیادہ تر پھر گئے۔ اگلی آیت میں نمبر 7 مزید میثاق کیا لیا گیا تھا؟ لا تسفکون دماءکم، خون نہیں بہائیں گے، ایک دوسرے کو قتل نہیں کریں گے۔ ولا تخرجون انفسکم من دیارکم، گھروں سے ایک دوسرے کو نکالیں گے نہیں، مطلب اس کا ہے کہ یہ جو ہوتا ہے جلا وطنی کرنا، ایگزائل کرنا، جلا وطنی نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن انہوں نے پھر بھی یہ سارے کام کیے اور قتل بھی کیے اور لوگوں کو نکالا بھی، اور مزید آگے ان کا یہ گناہ بتایا جا رہا ہے۔ آیت نمبر 85 مڈ سے پڑھ رہی ہوں۔ افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کتاب کے کچھ حصے پر ایمان لا رہے ہیں، کچھ حصے پر کی تکفیر کر رہے ہیں، ایمان نہیں لا رہے اس کے اوپر۔ کیا مطلب؟ یہ جو پک اینڈ چوز والا گناہ ہم کرتے ہیں نا کہ اچھا چلو 4 نمازیں پڑھ لوں، فجر کی نماز نہ پڑھوں، چلو میں زکوٰۃ دے دوں اور میں پردہ نہ کروں، میں روزے رکھ لوں اور میں کوئی اور کام نہ کروں، نیکی کا کام نہ کروں، میں غیبتیں کر لوں، جھوٹ بول لوں، لیکن میں پردہ کر لوں فار ایگزامپل، ٹھیک ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ پک اینڈ چوز کرنے کی تمہیں اجازت نہیں ہے۔ یہی کام وہ کہہ رہے تھے، یہودی کہہ رہے تھے، کتاب کے بعض حصے پہ ایمان ہے اور بعض حصے کی تکفیر کر دی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد مزید یہ کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ اب نیچے انہیں بتا رہے ہیں آیت نمبر 87 میں کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کتاب دی، اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ نے بینات دی تھیں، اور اللہ بینات میں معجزات بھی آ جاتے ہیں، کتاب بھی آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ، حضرت جبرائیل کے ذریعے ان کی مدد بھی کی۔ پھر بھی انہوں نے کیا کیا؟ حضرت موسیٰ کے ساتھ بھی اچھا سلوک نہیں کیا، حضرت عیسیٰ کی بھی تکفیر کی۔ بہت کم لوگ تھے جنہوں نے حضرت عیسیٰ کو مانا۔ اور لا تهوى أنفسكم استكبرتم، انہوں نے کیا کیا؟ زیادہ تر میں سے ان نے تکبر کیا۔ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ، اور ایک گروہ نے ان میں سے جھٹلا دیا۔ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ، اور ایک گروہ نے ان میں سے قتل کیے، تکبر کیا، قتل کیے، جھٹلایا، یہ سارے کام کیے۔ وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَل لَّعَنَهُمُ اللَّهُ، بلکہ اللہ کی لعنت ہے ان پر۔ یہ تیسری سزا بتائی جا رہی ہے، مزید سزا ان کے کاموں کی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت کی۔ اور یہ سارا کچھ کیا ہے؟ یہ بیسکلی وہاں جو موجود یہود ہے نا، انہیں موٹیویٹ کیا جا رہا ہے کہ بھائی تم مان جاؤ، تم واپس آ جاؤ سیدھے راستے کی، ایمان کی طرف تم آ جاؤ، تم سیدھے ہو جاؤ، ٹھیک ہے۔ اور ڈیفینیٹلی ان کے ساتھ ہمیں بھی یہ کہا جا رہا ہے، اس وقت کے مسلمانوں کے بھی، اور ہمیں بھی یہ کہا جا رہا تھا۔ آیت نمبر 89 میں دوبارہ ان کی سزا بتائی جا رہی ہے، فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ، ان کو کافر کہا جا رہا ہے کہ یہ جو یہود ہیں بیسکلی انہوں نے یہ کفر کیا اور ان پر اللہ کی لعنت ہو۔ آیت نمبر 90 کا اینڈ دیکھیے، فَبَاءُوا بِغَضَبٍ عَلَى غَضَبٍ، تو یہ لوٹے غضب کے اوپر غضب کے ساتھ، اللہ نے ڈبل غضب کیا ان پر۔ ڈبل غضب کیوں کیا؟ علماء کہتے ہیں کہ یہاں پر بات ہے نا کہ حضرت موسیٰ کی انہوں نے تکفیر کی تو حضرت عیسیٰ کی بھی کر دی، اور اوپر سے حضرت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بھی اچھا سلوک نہیں کیا، وہ اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بہت کم مانے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب یہ غضب پہ غضب ہو رہا ہے ان کے اوپر، وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُّهِينٌ، ان کو کافر کہا جا رہا ہے کہ ان کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ آیت نمبر 93 میں دیکھیے، یہ ایک ہی سیکشن سارا کنٹینیو ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، گم نہ جائیے گا ادھر ادھر، 49 to 123 کے اندر ہی ہم سب سیکشنز پہ جا رہے ہیں۔ آیت نمبر 93 میں دیکھیں، قالوا سمعنا وعصینا، یہ ان کا ایٹیٹیوڈ تھا، بیسکلی ان کا رویہ بتایا جا رہا ہے۔ ہمیں کیا حکم دیا گیا یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، کیونکہ سورت کے اینڈ میں وہ دوبارہ آ جائے گا، سمعنا واطعنا، سنو اور مان لو، فوراً مانو۔ ایمان کا تقاضا ہی یہ ہے کہ سن لیا، اب عمل کر لیا، اب چون چڑھا نہیں کر سکتے، پک اینڈ چوز نہیں کر سکتے، کوئی نخرہ کر ہی نہیں سکتے۔ اطاعت، اللہ کی عبادت، مکمل اطاعت، ٹھیک ہے۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ سمعنا وعصینا، ہم نے سن لیا اور ہم نے نافرمانی کی، اصل میں یہ تھا ان کا ایٹیٹیوڈ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انہی سے ریلیٹڈ آیات کنٹینیو ہوتی ہیں۔ 97 آیت دیکھیے، اس میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے حضرت جبرائیل سے بھی دشمنی کی، حضرت جبرائیل کے بارے میں بھی غلط باتیں کر رہے تھے۔ 98 میں دیکھیے، من کان عدوا للہ وملائکتہ ورسلہ وجبریل ومیکائیل، ان سب کے یہ دشمن تھے، ٹھیک ہے۔ ان سب سے انہوں نے دشمنی کی، بیسکلی ان سب کے بارے میں کچھ نہ کچھ غلط کہا، اللہ کو ریجیکٹ کیا، وغیرہ وغیرہ۔ آیت نمبر 102 میں اب ان کو ہی قصہ سنایا جا رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام۔ زیادہ تر جو پیغمبر تھے وہ آئے ہی بنی اسرائیل میں تھے، حضرت سلیمان بھی بنی اسرائیل کے ہی پیغمبر تھے، ٹھیک ہے۔ اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا قصہ کیا بتایا جاتا ہے کہ ان کے زمانے میں، حضرت سلیمان کی بادشاہت میں، جب وہ فوت ہو گئے اس کے بعد ہاروت اور ماروت کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا، جادو سکھا کے بھیجا۔ ان کی آزمائش تھی کہ یہ جادو نہ سیکھیں، لیکن یہ زبردستی ہاروت اور ماروت کو کنونس کر کے ان سے جادو سیکھتے تھے۔ مطلب حرام کی طرف ان کی اتنی زیادہ انوالومنٹ تھی، جس کام سے انہیں منع کیا گیا وہی ان کے لیے آزمائش بنا دیا گیا، ان کے لیے محبوب بھی بنا دیا گیا،
اور یہ خود کو اس سے روک نہیں سکے اور اس میں انوالو ہو گئے. یہ گناہ بھی تم نے کیا. حضرت سلیمان کے بعد انہوں نے جو گناہ کیا وہ یہاں پر بتایا جا رہا ہے. تو یہ واقعہ یہاں پر آتا ہے. اس کے بعد اگلے پیج پہ دیکھیے آیت نمبر 106. اس میں اللہ تعالیٰ بیسکلی ناسخ اور منسوخ کا جو کانسیپٹ ہے نا اس کا انٹروڈکشن دے رہے ہیں کہ قرآن مجید میں کچھ جو احکامات ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے نسخ بھی کیے, ٹھیک ہے, ان کو ختم کر دیا کہ وہ حکم جو ہے وہ اب اپلیکیبل نہیں ہے, اور کچھ کو اللہ تعالیٰ نے بھلوا بھی دیا. ما ننسخ من آیت او ننسها ناتی بخیر, ہم لے آتے ہیں اس کی جگہ بہتر, منہا او مثلہا, یا اس کے ہی جیسا کچھ اور. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر, کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ بہت زیادہ قدرت رکھنے والا ہے. یہ یہاں پر آیت کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ مسلمانوں کے لیے, تمام لوگوں کے لیے, جب تحویل قبلہ کا واقعہ ہوا ہے, یہ اب ہونے والا ہے تحویل قبلہ کا واقعہ, اور وہ 142 آیت میں ہم پڑھیں گے, اس سے پہلے سب کا مائنڈ بنا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ دین میں چینجز کر سکتے ہیں. پہلا حکم جو نسخ کیا گیا تھا دیٹ از چینج ان دا قبلہ, چینج ان دا ڈائریکشن, ٹھیک ہے. تو اس کو چینج کرنے سے پہلے مائنڈ بنایا جا رہا ہے کہ جی اللہ تعالیٰ کسی بھی حکم کو, نسخ مینس کینسل, ٹو ایبروگیٹ, تو کینسل کر دیا جائے گا کوئی نہ کوئی حکم, او ننسیہا, اور اس کو بھلا بھی دیا جائے گا. تو اللہ ہر چیز کرنے پہ قادر ہے, اس کو تم نے ایسے ہی ایکسیپٹ کرنا, یہ بھی تمہاری آزمائش ہوگی. تو ہم آلریڈی پڑھ چکے ہیں تحویل قبلہ کی آیات, تو کہ اللہ تعالیٰ ان کا مقصد ہی بیسکلی آزمائش تھا. اس کے بعد آیت نمبر 108 دیکھیے, ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل, کیا تم یہ ارادہ رکھتے ہو کہ تم سوال کرو اپنے رسول سے جیسا کہ سوال کیے گئے موسیٰ. سوال کا یہاں پر کیا مطلب ہے؟ اعتراضات کیے گئے. مطلب جو کرنٹ موجودہ یہود ہیں, پریزنٹ جیوز, ان سے کہا جا رہا ہے کہ بھئی تم چاہتے ہو جیسے موسیٰ علیہ السلام کو پہلے تنگ کیا گیا, مختلف اعتراضات کیے گئے, ان کی باتیں احکامات نہیں مانے گئے, تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی تم اسی طرح کرو گے؟ وَمَن يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ, اور جو کوئی ایمان کو کفر سے بدل لے گا نا تو وہ یقیناً غلط رستے پہ ہوگا, وہ سیدھے رستے سے بیسکلی گمراہ ہو جائے گا, ہٹ جائے گا, ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے دیکھیے, ان کو آیت نمبر 112 انہیں حکم دیا جا رہا ہے کہ بیسکلی انہیں کرنا کیا چاہیے تھا. بلا من اسلم وجہہ للہ, ہرگز نہیں بلکہ وہ جو جھکا لے گا اپنا چہرہ اللہ کے سامنے, وہ محسن, اور وہ احسان کرے گا. بیسکلی یہ کیا بتایا جا رہا ہے؟ عبادت کا صحیح مفہوم, ایمان کا صحیح مفہوم. ایمان کیا ہے؟ صرف قبول کر لینا نہیں, بلکہ اپنے آپ کو پورا کا پورا اللہ کے سامنے جھکا لینا, اور پھر بہوا محسن, احسان کرنے والا بننا. یعنی جو بھی اب جہاں پہ بھی اللہ کی اطاعت کرنی ہے نا, جس بھی حکم میں, اس کو احسان کے لیول کا کرنا ہے. یہ نہیں کہ نماز پڑھ رہے تو گزارے والی نماز پڑھ رہے, جلدی جلدی نماز پڑھ رہے, آخری وقت میں نماز پڑھ رہے, سستی کر رہے ہیں نماز میں, نماز کی سمجھ نہیں آ رہی, پتہ ہی نہیں ہے نماز میں کیا پڑھ لیا, نماز پڑھ لی بھول گئے, میں پہلی رکعت میں تھی کہ دوسری رکعت میں تھی. یہ کیا ہے؟ یہ احسان والا کام نہیں ہے, ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ ایک تو اللہ کے سامنے جھکو, دوسرا محسن بھی بنو, ٹھیک ہے, احسان کرو. فَلَهُ أَجْرُهُ عِنْدَ رَبِّهِ, تو اس کا اجر ہے اس کے رب کے نزدیک. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, یہ وہ صورت ہے جس میں یہ جو حصہ ہے آیت کا وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, یہ بار بار ریپیٹ ہوتا ہے. اس کو آپ لوگ ضرور سٹڈی کیجئے گا, اس کے پورے مطلب کی پوری ڈیٹیل ہے. تو اتنی زیادہ ڈیٹیل میں ڈیفینیٹلی ابھی ہم صرف برڈز آئی ویو دیکھ رہے ہیں. ڈیٹیل ایک ایک آیت اگر ہم پڑھنے لگے بہت زیادہ ڈیٹیل ہوگی, تو اس کی ڈیٹیل کبھی آپ پڑھ سکیں ضرور پڑھیے گا, یہ امپورٹنٹ ہے. اسی وجہ سے تو اتنی زیادہ دفعہ ریپیٹ ہو رہا ہے, وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, یہ اجر ہے ایک طرح کا. اس کے بعد آیت نمبر 113 میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ یہ جو یہود ہیں اور نصارہ ہیں, ان کی آپس میں بھی نہیں بنتی, ان کی آپس میں بھی لگتی رہتی ہے. آپس میں بھی ان کے کوئی کہتا ہے کہ جی ہم سیدھے رستے پہ ہیں, دوسرے کہہ رہے ہیں کہ نہیں تم بھی نہیں ہو, ہم سیدھے رستے پہ ہیں. لڑائی ہوتی رہتی ہے ان کی. اور 115 میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ, بھائی مشرق ہے یا مغرب ہے, سب کچھ اللہ کا ہے. تو تم لوگوں نے جو اپنا اپنا طریقہ بنایا ہوا ہے نا کہ نصارہ جو ہے مشرق کی طرف منہ کر کے عبادت کریں گے, حالانکہ وہ بھی بنی اسرائیل میں سے مسلمان تھے, اور یہ جو یہودی ہیں یہ جی مغرب کی طرف ہم منہ کر کے عبادت کریں گے, قبلہ رکھیں گے, حالانکہ اللہ نے اسلام انہیں بھی دیا تھا. تو یہ جو تم لوگ لڑائی جھگڑے کر رہے ہو یہ ختم کرو, مشرق مغرب سب اللہ کا ہے, ایک پوائنٹ پر تم جمع ہو جاؤ. اور یہ جو آیت ہے 115, اس میں بیسکلی بنیاد بھی رکھی جا رہی ہے آگے قبلہ کی تبدیلی کی جو آیات ہوں گی اس کی ڈسکشن. آپ سمجھے یہاں سے مائنڈ بنانا شروع ہو گئے, سٹارٹ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اب آگے جائیے, یہ سارا کنٹینیو ہو رہا ہے, سب وہی یہود کی باتیں انہی کو سمجھایا جا رہا ہے, انہی کے لیے ریپیٹ ہو رہا ہے. آیت نمبر 120 میں بہت امپورٹنٹ بات ہے, قُلْ إِنَّ هُدَى
हुदल्लाहि हुवल हुदा, कह दीजिए बेशक हिदायत अल्लाह की वही हिदायत है। असली वाली जो हिदायत है ना, वो वही है जो अल्लाह ताला ने रास्ता बता दिया, वही हिदायत, रहनुमाई, इंस्ट्रक्शंस फॉलो करके ही सीधे रास्ते पर चल सकेंगे और अल्लाह तक, जन्नत तक पहुंच सकेंगे। आगे फिर से हमें 121 आयत में किताब की अहमियत सबको बताई जा रही है। अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक्का तिलावतिही, बेशक वो जिन्हें हमने किताब दी, आतैनाहुम, हमने किताब दी उनको, वो उसकी तिलावत करते जैसा उसका हक है तिलावत करने का। उलाइका युमिनून बिही, वही तो है जो उस पर ईमान लाते हैं। ईमान की हम बात कर रहे हैं मुसलसल, ठीक है। ईमान के लिए क्या जरूरी है? किताब पर वैसे ईमान जैसे रिक्वायरमेंट है, जैसे तकाजा है, उसकी वैसे तिलावत जैसे कि उसका हक है। तिलावत में आपको पता है सारा कुछ शामिल होता है। तिलावत जो है इसका बेसिकली लफ्जी मतलब है टू फॉलो, उसका पीछा करना, उसका इत्तबा करना। एक लफ्ज है, उसको सिर्फ पढ़ लेने से उसका पीछा नहीं हो जाता, उसका इत्तबा नहीं हो जाता, बल्कि उसको समझना, उसका लुगत में मायनी, उसका शरीयत में मायनी, शरी मायनी क्या है, उसकी एप्लीकेशन क्या है, उसको कैसे अपनी लाइफ में लेकर आएंगे, उसकी पूरी तफसीर समझना, उस पर अमल करना, फिर आगे उसकी तबलीग करना, ये सब का सब तिलावत में आता है, ठीक है। तो इस तरीके से किताब पर ईमान की बेसिकली रिक्वायरमेंट कीजिए, उसको पूरा का पूरा हर स्टेप उसका, जो कुरान मजीद के हकूक हैं, जो रमजान के फर्स्ट सेशन में हमने पढ़े थे, वो सारे के सारे फॉलो करना। तो ये है बेसिकली ईमान। वमन यकफुर बिही, और जो कोई इसका कुफर करेगा किताब का, फउलाइका हुमुल खासिरून, तो ये तो खसारा पाने वाले हैं। अब दोबारा रिपीट हो रही है आयत 122, 2 दफा रिपीट हुई थी ये आयत नंबर 40 में एंड 48 में, ठीक है, जहां पे बनी इसराइल को उनकी वैल्यू बताई जा रही थी। या बनी इसराइल उस्कुरु नेमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, भाई जो तुम्हें अल्लाह ने नेमत दी है उसका जिक्र करो, मतलब उस पर शुक्र अदा करो, उसको याद करो, उस पर शुक्र अदा करो अल्लाह का। वह अन्नी फज़लतुकुम अलल आलमीन, और बेशक मैंने तुम्हें फजीलत दी थी तमाम जहानों पर, लेकिन तुमने ये गलत काम किए। तो आयत नंबर 123 पे यहूद का जिक्र मुकम्मल होता है। इसके बाद अल्लाह ताला अब एग्जाम्पल देंगे हमें एक उस इंसान की जिसको अल्लाह ताला ने अपना खलील बना लिया। पहली ही आयत में अल्लाह ताला इनकी तारीफ कर रहे हैं। आयत नंबर 124 से 141 तक हम इनके बारे में पढ़ेंगे। पहली ही आयत देखिए, आयत नंबर 124, व इज़िब्तला इब्राहिम, और जब आजमाया इब्राहिम को रब्बुहु, उसके रब ने। अब आजमाइशें तो इन सब की हो रही थी। हजरत इब्राहिम को हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने आजमाया, उनसे थोड़ी गलती हो गई, अल्लाह ने उन्हें माफ कर दिया, ठीक है, उन्होंने माफी मांग ली। शैतान की आजमाइश थी कि वो इंसान के आगे सजदा करे, उसने नहीं किया, उसको सजा मिली, ठीक है, बहुत बड़ी सजा मिली, सबसे पहले जहन्नुम में फेंका जाएगा। बनी इसराइल को इतना ज्यादा आजमाया, इतने ज्यादा टेस्ट, माफ किया आजमाया, माफ किया आजमाया, कभी सजा दी, कभी कफारे उन पे रखे गए, कभी उन्हें माफ किया गया, उन्हें आजमाया गया, बार बार फेल, बार बार फेल, अल्लाह ताला ने उनकी सजाएं बताई, उनसे उनका ओहदा छीन लिया, ठीक है। अब यहाँ पे पढ़े हजरत इब्राहिम की स्टोरी। हजरत इब्राहिम के बारे में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि भाई इनको भी मैंने आजमाया था, और इन्होंने क्या किया, रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, तो उन्होंने उसको मुकम्मल कर दिया, उन्होंने मुकम्मल अताअत शो की, पूरा इत्माम किया, ठीक है, वो पूरी की पूरी तरह झुक गए अल्लाह ताला के आगे। ये उनका एटीट्यूड, ये उनका रवैया था। किसी, ये जो एंड में नून मुशद्दद आ रहा है ना, नून मुशद्दद, इसका मतलब होता है यकीनन, जरूर, यानी ऐसा पक्का उनका झुकना था, ऐसी पक्की उनकी अताअत थी हर टेस्ट में अल्लाह ताला के आगे, कि अल्लाह ताला उनकी तारीफ करे। अल्लाह ताला कह रहे मैंने उन्हें अजर क्या दिया, क़ाल इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा, मैंने तुम्हें बना दिया तमाम लोगों का ईमान, सबका लीडर बना दिया। इसलिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ये मुशरिकीन मक्का भी मानते थे, अभी पता नहीं मानते हैं कि नहीं, ये बुत परस्त, शायद उनको अब नहीं पता होगा, और यहूद नसारा सारे के सारे हजरत इब्राहिम को मानते, अपने लीडर मानते, अभी भी मानते हैं, वो तो पहले भी मानते थे। मुसलमान तो मानते ही मानते, मुसलमानों को तो हुक्म है मिल्लत इब्राहिम को फॉलो करने का। मिल्लत मीन्स तरीका, इब्राहिम के तरीके को फॉलो करने का। उस्वा इब्राहिम फॉलो करेंगे। सूरत तगाबुन में लिखा हुआ है कि इब्राहिम को एज एन उस्वा आपने लेना ही लेना है। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, आप सल्लम ने उनको अपना वालिद फरमाया, वालिद कहा, ठीक है। तो ये वैल्यू है, अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम को कह रहे हैं कि मैंने तुम्हें इमाम बना दिया, तुमने इतनी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई। क़ाला वमिन ज़ुर्रियती, और फरमाया मेरी औलाद में से। ये अब कंप्लीट कर लेते हैं, मैंने पढ़ ली। क़ाला ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा कि मेरा अहद, जो मेरा वादा है ना तुम्हें इमाम बनाने का। हजरत इब्राहिम को फौरन फिक्र हुई अपनी औलाद की कि भाई मेरी औलाद के साथ क्या होगा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि तुम्हारी औलाद में से सिर्फ उनको अजर मिलेगा जो जालिम नहीं है, जो जालिम है ना उनके साथ मेरा कोई वादा नहीं है।
تو یہ آیت میں نے پڑھ لی تھی، اس لیے میں نے آپ کو ایکسپلین کر دی. آگے اب ہو کیا رہا ہے یہاں پر، حضرت ابراہیم کا صرف ایک واقعہ بتایا جا رہا ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کا گھر تعمیر کر رہے ہیں. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ، تو اللہ تعالیٰ کا گھر وہ لوگوں کے لیے بطور عبادت گاہ اس کی فاؤنڈیشن اٹھا رہے ہیں، تعمیر کر رہے ہیں. آیت نمبر یہ جو ہے 127، اس میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ، ابراہیم نے جب بنیادوں کو اٹھایا. تو اب اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ یہ اب اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہے ہیں. پہلی دعا آیت نمبر 126 میں لکھی ہوئی ہے کہ رب اجعل ھذا بلدا آمنا، مکہ کے لیے دعا مانگ رہے ہیں کہ یا اللہ مکہ کو امن والا بنا دے، اور بھی بہت کچھ. اس کے بعد دوسری دعا یہ مانگ رہے ہیں 127 میں، ربنا تقبل منا، مطلب دعا مانگ کے بھی ہم نے دعا کرنی ہوتی ہے کہ یا اللہ میری دعا کو قبول بھی کر لے. ٹھیک ہے، یہ بھی دعا کرنا ضروری ہے. آیت اس سے اگلی آیت ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا، ہم سب کو یا اللہ مسلمان